अस्सलाम वालेकुम, नादिर बलोच नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज की इस खसूसी वीडियो में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के उस इकदाम की बात करते हैं कि जिसमें ईरान के एक शहर को सफ़ाए हस्ती से मिटाना शामिल था। यानी कि दूसरी जंग अजीम, जैसा कि आप स्क्रीन पे चलते हुए भी देख सकते हैं। ये स्टोरी बाकायदा BBC की है। दूसरी जंग अजीम का बाकायदा रेफरेंस दिया गया है और यहाँ पर इस्लामाबाद में इंतहाई सिक्योरिटी से मुतालिक बाखबर रहने वाले शख्स ने खबर दी और वो खबर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ईरान के शहर तेहरान के ऊपर एटमी धमाका करने से मुतालिक थी। इस शहर को सफ़ाए हस्ती से मिटाना था, लेकिन पाकिस्तान ने एक ऐसा इकदाम किया जिससे एक बड़ी तबाही से भी एक बचा गया और साथ ये कि अरब ममालिक को भी बचाया गया। ये मामला था क्या, है क्या? और अब से कुछ देर पहले ओवल ऑफिस में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक मीडिया के साथ एक सेशन किया। उस सेशन में भी बड़ी बड़ी बातें की और कहा है कि ईरान के पास ये आखिरी चांस है, लेकिन ईरान है कि उसकी गीदड़ धमकियों को बिल्कुल भी संजीदा नहीं लेता। इसके साथ ही ईरान के सीनियर अहदेदार मोहसिन रज़ाई ने एक इम्पॉर्टेंट स्टेटमेंट दी है। उससे भी आपको अंदाज़ा होगा कि मामला किस तरफ जा रहे हैं। और ये जो ओमान के साथ मुज़ाकरात का एक नया सेशन और आपने हुर्मुज़ से मुतालिक एक नया नज़्म व नस्क कायम किया जा रहा है, बेसिकली ये होने क्या जा रहा है, ये तमाम चीज़ें आपके साथ हम शेयर करेंगे और साथ ही इस्माइल बकाई का जो बयान है वो भी रखेंगे आपके सामने। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने हमारे इस नए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और हमारे फेसबुक पेज को लाइक नहीं किया तो ये दोनों काम कर लीजिए, क्योंकि ये आपका अपना ही डिजिटल प्लेटफॉर्म है जहाँ पर हम बग़ैर किसी लगी लिपटी की चीज़ें बयान करते हैं और आपके सामने तज्जिया पेश करते हैं जो हकीकत के करीब तर होता है। सबसे पहले बात कर लेते हैं जनाब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, जिसने गुज़श्ता हफ्ते कहा था कि इस हफ्ते के एंड पर मैं एक बहुत बड़ा काम करने जा रहा हूँ, यानी कि दूसरी जंग अजीम में जो हुआ था। और उसके बाद लोग तिल मिला गए, परेशान हो गए कि ये कहना क्या चाह रहे हैं, ट्रंप करना क्या चाहते हैं, क्योंकि उसने अपनी तमाम पावर और फोर्स इस्तेमाल करने के बावजूद भी, 3 मरतबा हमले करने के बावजूद, आखिरी मरतबा 13 दिन मुसलसल ईरान की जो साहली पट्टी है और मुख्तलिफ शहर हैं उसको ताक ताक कर हमले करने के बावजूद ईरान को वो न झुका सका, न कंट्रोल कर सका और इस बात पे न ला सका कि वो उसकी शराइत के ऊपर अपने हरमुज़ जो है वो खोल दे। लेकिन इस दौरान उसने धमकी दी कि वो ईरान को ऐसा काम करेगा जैसे दूसरी जंग अजीम में हुआ था। दूसरी जंग अजीम में क्या हुआ था? सिंपल सी बात थी कि हिटलर ने खुदकुशी कर ली थी और बाकी जर्मनी और इसने जर्मनी ने पोलैंड पे हमला किया था। फिर दूसरी जंग अजीम खुद फ्रांस शामिल हो गया, जो है बरतानिया, इंग्लैंड शामिल हो गया और जापान शामिल हो गया। अमेरिका खुद यानी कि इस जंग में वारिद हो गया और जंग नतीजे में क्या हुआ, इसने नागासाकी और हिरोशिमा पर एटम बम फेंका था। बेसिकली ये करने जा रहा था अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप। जब ये इकदाम पाकिस्तानियों को पता चला, पाकिस्तान के इल्म में आया और यहाँ पर गुज़श्ता हफ्ते यानी कि जो ईरान के जो डिप्टी फॉरेन सेक्रेटरी हैं वो उसका यहाँ पे विज़िट तयशुदा था। ख़ुद मुझे भी ईरानी एम्बेसी की तरफ से, क्योंकि इस्लामाबाद के जो बड़े सहाफ़ी हैं वो अफराद के जो अपडेटेड रहते हैं उनके एजाज़ में एक अशाइया रखा गया था और उन्होंने डिप्टी साहब ने आकर ख़िताब करना था, उसमें शिरकत करनी थी। और बिल्कुल आखिरी वक्त में आकर ये अशाइया जो है कैंसिल कर दिया गया और इसको मनसूख कर दिया गया बग़ैर किसी वजह बयान किए। शुरू में तो हम भी परेशान हुए, मैं भी, कि यार ये क्या हुआ और क्यों, मतलब है कि इस तरह किया गया है। लेकिन उसका बाद में पता चला कि जनाब वो आ, जो रज़ा अमीरी मुक़द्दम जो है ईरान के सफ़ीर हैं, इनकी तरफ से था और मोहसिन कुम्मी साहब, ये बेसिकली डिप्टी हैं ईरान के फॉरेन इंटरनेशनल अफेयर के, इन्होंने आना था और सुप्रीम लीडर के हवाले से इंतहाई अहम जिम्मेदारी थी और इन्होंने कैंसिल कर दिया। बेसिकली उसके पीछे मुझे आज ज़राए ने बताया कि वो खबर थी, वो ईरान को सफ़े हस्ती से मिटाना शामिल था और वो डायरेक्ट धमकी थी ट्रंप की तरफ से, आखिरी धमकी जिसे कहते हैं कि एटमी धमकी। तो उसके ऊपर फिर ईरान ने पाकिस्तान को एक पैगाम भेजा और वो पैगाम, ज़राए ये कहते हैं, ज़राए ये दावा करते हैं कि वो पैगाम फिर सऊदी अरब भी गया, यूएई भी गया, अरब की और कतर में भी गया, इन सबको पैगाम देगा। वो ये था कि अगर ईरान का एक शहर मिटेगा, हम ना तो सरेंडर करेंगे ना झुकेंगे, लेकिन वो ममालिक सफ़ा हस्ती से भी बाकी नहीं रहेंगे कि जिन्होंने अमेरिका को इस काम के लिए अपनी बेसिस फ़िज़ाई हदूद और ये तमाम चीज़ें लॉजिस्टिक दी और उनको लेकर यहाँ पर आए। फिर कोई भी नहीं बचेगा, हम नहीं, हमारा कोई शहर नहीं बचेगा तो फिर बचेंगे आप भी नहीं। ये वो धमकी थी, ये वो
کہتے ہیں نا وہ لیڈر تھا جس کو جو ایران نے اپنایا اور پھر پاکستان نے یہ ذرائع کہتے ہیں کہ یہ پیغام پہنچایا، جس کے بعد محمد بن سلمان باقاعدہ وارد ہوئے، اس نے اور شیخ زید جو ہے یو اے کے وہ بھی آئے، اور قطر نے بھی، اور سب نے کہا خدا کے بندے کون سی بونگیاں مار رہے ہو یار، ہماری اپنی بقا اس ٹائم تم نے جو خطرے میں ڈال دیا، اور تم ہمارے ساتھ آئے، تم نے ہمارے ساتھ باقاعدہ معاہدے کیے سیکیورٹی کے، الٹا ہماری سیکیورٹی کو تم تھریٹن کر رہے ہو، تمہیں پتہ نہیں ہے کہ ایران کون ہے، اور اب تک تم کچھ بھی نہیں کر سکے یار۔ یہ باقاعدہ پاکستان نے بھی کہہ دیا کہ آپ اس لیول پر جا کر اپنے ٹارگٹس اچیو نہیں کر سکیں گے، بہتر یہ ہے کہ دوبارہ نیگوسیشن کی طرف آیا جائے، اور اس کے بعد آپ نے ہرمز کو، عمان اور ایران کو چھوڑ دیں، وہ جو بھی چیزیں جس پر بھی اتفاق کریں آپ اس پہ ایگریڈ کریں، آپ اس میں بیچ میں ہی نہ آئیں اور وہ کرنے، اور اب ون ون کی سچویشن ہو جائے گی۔ تو اس کے اوپر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وہ فیصلہ واپس لیا، بے وقوفی کر رہا تھا یا باقاعدہ تھریٹ کر کے ایک جھکانے کا منصوبہ تھا، لیکن ایران نے اسی لیول پر جا کر اس کو جواب دے کر اس تھریٹ کو ختم کیا۔ اب سے کچھ دیر پہلے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے باقاعدہ پریس کے نمائندوں کے ساتھ گفتگو کی ہے، کہتے ہیں کہ میں ایران کو فیصلہ کن کارروائی سے پہلے آخری موقع دینا چاہتا ہوں، امید ہے کہ وہ ہوش کے ناخن لیں گے، اور میں نے یہ یو اے ای، قطر اور سعودی عرب کے کہنے پر ایسا کیا ہے، انہوں نے مجھے کہا تھا کہ آپ آخری موقع دے دیں، اور میں نے پھر آخری موقع دے دیا ہے۔ یہ صدر ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں کیا کہ میں نے آخری موقع دے دیے، اب اگر ایران نہ آیا تو وہ کہتے ہیں مذاکرات کے لیے راضی نہ ہوا تو ایرانی حکام نے خود ملاقات کی التجا کرتے ہیں اور پھر بات چیت سے انکار کرتے ہیں۔ کہا کہ ایران دعویٰ کرتا ہے کہ وہ عمان کے ساتھ معاملات طے کر رہا ہے، امریکی بحریہ کا آبر ہرمز پر مکمل کنٹرول ہے۔ اچھا یہ بھی دعویٰ جناب، لیکن طیارہ کوئی نہیں گزار سکتا، ہماری رضامندی کے بغیر ایران تک کوئی چیز نہیں پہنچ سکتی، معاہدہ یا ہار مانے بغیر ایران کو کچھ حاصل نہیں ہوگا، ہم ایران کے پیدا کردہ دہائیوں پرانے مسئلے کا حل نکال رہے ہیں، ایران کبھی ایٹمی ہتھیار حاصل نہیں کر سکے گا۔ آگے یہ بھی کہتا ہے کہ ہم ایران کو وہ نقصان پہنچائیں گے جو وہ سوچ بھی نہیں سکتا، میں نہیں چاہتا کہ ان کا زیادہ جانی نقصان ہو، مطلب کہ تھریٹ وہی ہے بھائی، سیدھی سی بات ہے، جو ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں وہ یہی ہے کہ ایٹمی دھماکہ، ایٹمی ہتھیار۔ لیکن بہرحال ایران کے سینئر عہدیدار ہیں، محسن رضائی ان کا نام ہے، انہوں نے آبنۂ ہرمز پر جواب دیا ٹرمپ کو، وہ بھی کیونکہ لیٹ تو کرتے نہیں، ادھار تو رکھتے نہیں ہیں، اور اس کے جھوٹ کو تو اسی وقت ہی بے نقاب کر دیں۔ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ ہم آبنۂ ہرمز میں ایران کے مقررہ کردہ راستے کے علاوہ کسی اور راستے کو کھولنے کی ہرگز اجازت نہیں دیں گے۔ اگر امریکہ آبنۂ ہرمز میں کسی غیر قانونی راستے سے اپنے جنگی بحری جہاز بھی لاتا ہے تو ہم انہیں بھی نشانہ بنائیں گے، چھوڑو آپ آئل ٹینکر کی بات کرو، آپ کے جنگی جہازوں کو بھی نہیں بخشیں گے، یہ کہا ہے۔ اچھا یہاں پر محسن صاحب نے ایک اور انکشاف کیا، اور وہ یہ ہے کہ یوکرائن نے، آپ کو پتا نا کہ ایران کا ایک جو آئل ٹینکر تھا اس کو نشانہ بنا تھا، ایک ملاح جو تھا وہ شہید ہوا تھا، اس کے اوپر پھر ایران نے کہا تھا کہ وہ اسی پر جا کر نشانہ بنائے گا اور ان کو نہیں چھوڑے گا، ہم ادھار نہیں رکھتے۔ اس کے اوپر محسن رضائی کہتے ہیں کہ ہم یوکرائن میں 3 مقامات پر حملے کے لیے تیار تھے، نشانے فکس ہو چکے تھے، لیکن اس ملک کی جانب سے معافی مانگنے کے بعد ہم نے حملہ جو ہے منسوخ کر دیا، یعنی کہ یوکرائن نے خاموشی کے ساتھ معافی مانگ لی اور کہا کہ غلط فہمی ہو گئی تھی، ہم اس کا ازالہ کریں گے۔ تو اس وجہ سے ایران نے جو ہے معاملات کو جو ہے اس لیول تک ابھی نہیں جانے دیا، اور امید ہے کہ یہ معاملہ جو بھی اس کا معاملہ حل کرتے ہیں وہ سامنے آ جائے گا۔ اب میں نے پہلے بھی کہا یمن کے معاملے پر ایران نے سعودی عرب کو واضح کر دیا کہ آپ ان کے ساتھ ڈائریکٹ معاملہ کریں، ہمارا کوئی معاملہ نہیں، وہ آپ کے داخلی مسائل ہیں، وہاں کے مسائل نہیں، وہاں بیٹھ کے معاملہ حل کریں، ہمیں کیا اعتراض ہو سکتا ہے۔ تو یہ جناب اب تک کی جو ڈیولپمنٹس تھی، اپڈیٹس تھیں، آپ کے سامنے رکھی ہیں، امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے، اور یہ آپ کا اپنے یوٹیوب چینل ہے، اس کو اپنے گروپوں میں شیئر کیجیے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، یہی آپ کا ہمارے ساتھ تعاون ہوتا ہے، اور انشاءاللہ ہم آپ کے لیے ایکسکلوسیو کنٹینٹ تیار کرتے رہیں گے۔ اللہ حافظ و ناصر۔